अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर रमन के साथ। आज आपके साथ शेयर करने के लिए खबरें तो बहुत सारी हैं और डेवलपमेंट्स भी बहुत सारी हुई हैं, लेकिन आज जिस खबर के ऊपर हम सबसे पहले गुफ्तगू करेंगे, बात करेंगे, वो है उमर शरीफ साहब के हवाले से। उमर शरीफ एक ऐसा नाम जो कि पाकिस्तान का फख्र रहा। सालों तक उमर शरीफ ने पाकिस्तान और पाकिस्तानी कौम के लिए जो खिदमात अंजाम दी, बिल आखिर वो सफर जो उमर शरीफ का रहा। अब उमर शरीफ तो हमारे दरमियान नहीं रहे, लेकिन उनका जो काम है वो हमारे दरमियान हमेशा रहेगा। जहां भी उर्दू बोली, सुनी और पढ़ी जाती है, वहां उमर शरीफ साहब की एक अलग पहचान है। उमर शरीफ साहब को कॉमेडी किंग के खिताब से भी नवाजा किया और दुनिया भर में उमर शरीफ साहब ने जहां भी परफॉर्म किया वहां से खूब दाद बटोरी। साथ साथ अगर उमर शरीफ साहब का जब जिक्र होता है तब बात आती है कि पाकिस्तान के अलावा हिंदुस्तान में भी उमर शरीफ की जो मकबूलियत थी वो आसमान से बातें करती हुई नजर आती थी। और हमने देखा कि बेशतर मौकों पे उमर शरीफ साहब जिस अंदाज में बड़े बड़े शोज में जाके परफॉर्म किया करते थे, बड़ी से बड़ी सेलिब्रिटीज के सामने, जिसमें अगर हम बात करें शाहरुख खान, अमिताभ बच्चन, दिलीप कुमार, तमाम तरह बॉलीवुड और लॉलीवुड और दुनिया भर के दीगर जितनी भी बड़ी सेलिब्रिटीज हैं, उनके सामने जब परफॉर्म करते थे तो उनका जो कॉन्फिडेंस लेवल था वो दीदनी होता था। उमर शरीफ साहब ने अपनी जिंदगी में जितना काम किया उसको आज हम खराज तहसीन पेश करेंगे। और जो आज अभी तक के जो मामलात हुए हैं, अगर वो बताते चलें कि आज उमर शरीफ साहब की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। आखिरी रसूमात जो भी उनके मामलात थे तमाम तर वो मुकम्मल हो चुके हैं, आखिरी रसूमात हो चुकी हैं, नमाज जनाजा अदा कर दी गई जो कि उमर शरीफ पार्क में अदा की गई, जिसमें बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की और अपने पसंदीदा लेजेंडरी अदाकार को अपना आखिरी सलाम पेश किया। इस नमाज जनाजा में मुख्तलिफ समाजी और सियासी रहनुमाओं ने तो शिरकत की, लेकिन फिल्म और ड्रामा इंडस्ट्री और स्टेज आर्टिस्ट की एक बहुत बड़ी तादाद थी जिसने वहां आके उमर शरीफ साहब को अपना आखिरी सलाम पेश किया और खराज तहसीन पेश किया। क्योंकि उमर शरीफ साहब का जो ओवरऑल जो किरदार रहा वो बहुत ही जबरदस्त रहा। एक मेंटोर भी रहे, एक फादर फिगर भी रहे, और जब भी वो स्टेज पे आते, जब भी वो माइक थामते, तो मानो कि उनसे बेहतर जो लफाजी है वो कहीं देखी नहीं गई। जितनी तेजी से वो इम्प्रॉम्प्ट जवाब दिया करते थे, इम्प्रोवाइज किया करते थे। स्टेज की अगर हम बात करें, जब बड़े बड़े ऑडियंसेस होती थी, बड़े बड़े हॉल्स में जब उमर शरीफ साहब जाते थे और जब परफॉर्म करते थे तो तालियों की गूंज कई देर तक वहां बरकरार रहती। और ये करिश्मा रहा उमर शरीफ साहब का। और यकीन तौर पे उमर शरीफ साहब ने जो भी काम किए अपनी जिंदगी में वो बहुत ही कम लोगों को नसीब होता है। क्योंकि जो उमर शरीफ जैसे लोग होते हैं, मोइन अख्तर जैसे लोग होते हैं, ये नाम ऐसे हैं जो कि सालों में हजारों लाखों करोड़ों लोगों में कोई एक होता है और इसका कोई भी नेमुल बदल हो नहीं सकता। उमर शरीफ साहब की जिंदगी बहुत खूबसूरत रही और तमाम तर अगर उनकी जिंदगी का जायजा लें तो बहुत ही कम उम्र से उमर शरीफ साहब ने अपनी जिंदगी में काम शुरू किया, लोगों को हंसाने का मौका दिया। और जब भी उमर शरीफ का नाम हमारे जबान पे आता है तो वो हमारे चेहरों पे मुस्कुराहट बिखेर देता है। आज उमर शरीफ साहब हमारे दरमियान मौजूद नहीं है, लेकिन उनका जो काम हमारे दरमियान है वो हमेशा रहेगा। और हमेशा उमर शरीफ साहब को जब भी कॉमेडी का जिक्र होगा, उमर शरीफ साहब के नाम के बगैर ये फहरिस्त हमेशा अधूरी रहेगी। उमर शरीफ साहब की जिंदगी के ऊपर एक मुख्तसर सी रिपोर्ट हमने बनाई है, उसको हम देखते हैं और आपसे फिर बात करते हैं। अब आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो वाली आएगी, एक अजीब सी गठड़ी आती है, क्या चाहिए, आदमी डर जाते हैं जी, बस अल्लाह की पनाह चाहिए। कॉमेडी किंग उमर शरीफ वतन अजीज पाकिस्तान फन अदाकारी के मामले में किसी भी मुल्क से पीछे नहीं। हमारे मुल्क ने हर किस्म की मिजाज-नगारी में नामवर फनकार पैदा किए। थिएटर अदाकारी को फन अदाकारी की नर्सरी समझा जाता है और आज डिजिटल मीडिया के तरक्की याफ्ता दौर में भी थिएटर से फन का मुजाहरा करने वाले ही अवामी सतह पर आगे बढ़ पाते हैं। मुल्क में थिएटर में संजीदा ड्रामों के साथ साथ मज़ाहिया ड्रामों का भी राज रहा, जिसमें एक बड़ा नाम मोइन अख्तर के बाद उमर शरीफ का आता है। उमर शरीफ 19 अप्रैल 1955 को कराची के इलाके लियाकताबाद में पैदा हुए। उनका असल नाम तो मोहम्मद उमर था, मगर फिल्मी दुनिया में मरहूम मुनव्वर ज़रीफ से मुतासिर होकर पहले तो अपना नाम उमर ज़रीफ रखा, फिर बाद में ये नाम उमर शरीफ में बदल गया। बचपन में ही वालिद के गुजर जाने के बाद
غربت کی وجہ سے صرف 10 سال کی عمر میں کام شروع کیا۔ ان برے حالات کے باوجود ان کے حصے مزاح بھرپور تھی۔ وہ مزاح سے بھرپور گفتگو کرتے تو لوگ ان کو انجوائے کرتے۔ بعد میں ان کا اعتماد بڑھا تو پہلی مرتبہ ایک ڈریکولا کے کردار میں خود کو ڈھالا اور محلے بھر میں گھوم کر شرارتیں کی۔ یہ ان کا پہلا کردار تھا جس کو انہوں نے غیر ارادی طور پر کیا، مگر اس کے نقش ان کی زندگی پر دیر تک قائم رہے۔ 1974 میں 14 سال کی عمر میں ان کی زندگی میں وہ دور آیا جس نے ان کی زندگی بدل ڈالی۔ وہ ان دنوں کراچی کے آدم جی ہال کے کینٹین میں کام کیا کرتے تھے۔ ایک دن جب وہیں ایک ڈرامہ ہونا تھا تو ڈرامے کا مرکزی کردار نبھانے والے اداکار کو ایمرجنسی میں جانا پڑا اور پروڈیوسر نے ڈرامے کو پیش کرنے کی غرض سے عمر شریف کو وہ کردار نبھانے کی پیشکش کی۔ عمر کم تھی مگر حوصلہ بلند تھا، لہٰذا انہوں نے اس کردار کو بخوبی نبھا لیا۔ اس پرفارمنس پر ڈرامہ پروڈیوسر نے نوجوان محمد عمر یا مستقبل کے عمر شریف کو 5000 روپے کیش، ایک موٹر سائیکل اور 1 سال کا مفت پیٹرول انعام میں دیا۔ اس سے بھی زیادہ قیمتی تحفہ وہ کیریئر تھا جس نے ان کو غربت سے نکال کر خوشحالی کی راہ پر ڈال دیا تھا۔ تب سے اب تک ان کا اوڑھنا بچھونا اسٹیج ہی ہے۔ امین کا بیٹے ہو؟ ہاں جی، کیا نا امین کا بیٹا وہاں۔ امین کو اس بات کا پتہ ہے؟ آپ امین کے بیٹے ہیں؟ ہاں جی، امین کا بیٹا ہوں۔ امین آپ کے گھر آتا تھا؟ ان کی وجہ شہرت مزاحیہ اسٹیج ڈرامے ہیں جن میں انہوں نے اداکار، مزاح نگار، ہدایت کار اور پروڈیوسر کے طور پر اپنی صلاحیتوں کو منوایا۔ انہوں نے کچھ کام ٹی وی پر بھی اس زمانے میں کیا، مگر جو داد ان کو اسٹیج پر ملی وہ کہیں نہ ملی۔ 1989 میں انہوں نے انتہائی مشہور مزاحیہ اسٹیج ڈرامہ بکرا قسطوں پہ اور بڈھا گھر پہ ہے پیش کیا۔ ان کے اسٹیج ڈرامے لائیو دیکھنے کے ساتھ ساتھ ویڈیو اور آڈیو کیسٹ کی صورت میں بھی خوب مشہور ہوئے۔ ان کے ہر اسٹیج ڈرامے کا کراچی کی عوام کو انتظار رہتا تھا۔ وہ اپنے ڈائیلاگ اور گفتگو سے ہمیشہ عوامی اصلاح اور حب الوطنی کا درس دیتے تھے۔ اسٹیج ڈراموں پر ایک وقت ایسا آنا شروع ہوا جب پاکستانی فنکاروں اور ڈراموں میں پڑوسی ملک انڈیا کے اثرات حاوی نظر آنے لگے۔ پاکستانیوں پر انڈین گانے اور انڈین ثقافت کے اثرات نظر آنا شروع ہو گئے۔ عمر شریف نے اس ثقافتی یلغار کا مقابلہ کیا اور اسٹیج ڈراموں میں پاکستانی ثقافت، اسلامی اقدار کو فروغ دیا۔ اس کے لیے انہیں سخت محنت کے ساتھ پرفارم کرنا پڑا۔ پاکستان اور بیرون ملک کئی عوامی شوز میں مزاحیہ پرفارمنس پیش کرنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے میزبانی بھی کی۔ 2010 کے عشرے میں جب پاکستان میں ٹی وی چینلز کی بہتات تھی، ان دنوں ان کی ٹی وی چینلز پر ڈیمانڈ ہونے کے باوجود انہوں نے اسٹیج کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ عمر شریف نے 1992 میں اپنی فلم مسٹر 420 کے لیے بہترین ڈائریکٹر اور بہترین اداکار کا قومی ایوارڈ حاصل کیا۔ انہیں 10 نگار ایوارڈ ملے۔ وہ پہلے اداکار تھے جنہوں نے 1 سال میں 4 نگار ایوارڈ حاصل کیے، جبکہ انہیں تمغہ امتیاز بھی دیا گیا۔ میرے باپ سے بڑا کنجوس کوئی نہیں، اس کی زندہ نشانی میں ہوں، اکیلا ہوں۔ میرے والد باہر جاتے ہیں، ایک آنکھ پہ ہاتھ رکھتے ہیں، کیوں؟ کہتے جب ایک آنکھ سے سب نظر آ رہا بھائی دوسری کیوں کھولوں میں۔ فلمی اداکاری کے ساتھ ساتھ انہوں نے گلوکاری کا شوق بھی پورا کیا، گو کہ گلوکار کے طور پر مشہور نہیں ہوئے مگر ایک نام ضرور بنایا۔ عمر شریف نے ہمیشہ اپنے فن اداکاری اور طنز و مزاح سے عوام کو اصلاحی پیغام دیا۔ 1997 میں پاکستان کے 50ویں سالگرہ کے موقع پر انہوں نے ایک طنزیہ اسٹیج ڈرامہ پیش کیا جس کا نام تھا عمر شریف حاضر ہوں۔ اس ڈرامے میں پاکستان کے برے حالات اور اچھے مستقبل کی امید پر بحث کی گئی، جس کے لیے عدالت کا ماحول دکھایا گیا۔ اس پر بعد میں عمر شریف کو وکلا برادری کی طرف سے مقدمے کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ ان کے مشہور زمانہ کاموں میں سر فہرست ڈرامہ تھا بکرا قسطوں پر۔ یہ اسٹیج ڈرامہ اتنا مقبول ہوا کہ نہ صرف اسٹیج پر کئی بار پرفارم کیا گیا بلکہ اس کی ویڈیو کیسٹس اور آڈیو کیسٹس کی دنیا بھر میں مانگ بڑھ گئی۔ اس اسٹیج ڈرامے کی مقبولیت کی وجہ سے عمر شریف نے آنے والے وقتوں میں اس کے مزید 4 پارٹ بھی عوام کے سامنے پیش کیے، جو کہ اپنے آپ میں ایک ریکارڈ ہے۔ کامیڈی ڈرامے بکرا قسطوں پہ کے ویڈیو کیسٹ ہندوستان آئے اور پھر کسی وبا کی طرح پھیلتے چلے گئے۔ تب ہی سے عمر شریف کا نام اور ان کی اداکارانہ صلاحیتیں یہاں کے لوگوں میں بے حد مقبول رہی ہیں۔
किंग ऑफ कॉमेडी उमर शरीफ के स्टेज ड्रामों की एक तवील लिस्ट रही है, जिसने पाकिस्तान और पूरी दुनिया की उर्दू समझने वाले अवाम को न सिर्फ महसूस किया बल्कि उनको पाकिस्तानी सकाफत से भी जोड़े रखा। उमर शरीफ को जनूबी एशिया का कॉमेडी किंग कहा जाता है। दीगर बड़े फनकारों के साथ अदाकारी ने उनके ड्रामों को शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचा दिया। उनको प्रमोट करने में अदाकार मोइन अख्तर का भी बहुत बड़ा हाथ था। मोइन अख्तर ने स्टेज की दुनिया में खुद से ज़्यादा उमर शरीफ को परफॉर्म करने का मौका दिया, जो कि एक अजीम फनकार की तरफ से उमर शरीफ की काबिलियतों का एतराफ़ था। और तुम्हारे अंडे में से चूजा निकल गया, हम कुछ बोले? अबे तो अंडे में से चूजा ही निकलेगा, हाथी का बच्चा तो नहीं निकलेगा यार। तो शादी के बाद बच्चे की मुबारकबाद होती है, तलाक की नहीं होती बाबू। पाकिस्तानी स्टेज ड्रामों के अलावा उन्होंने बेशुमार लॉलीवुड फिल्मों और टीवी शोज़ में भी अदाकारी की। जियो टेलीविज़न पर एक टॉक शो की मेज़बानी भी कई अरसे तक की। उनके मशहूर टीवी शोज़ में पर्दा ना उठाओ और दी शरीफ शो शामिल हैं। 2006 के दौरान ही उनके दिल का बाईपास ऑपरेशन भी हुआ, मगर फिर भी उनके जज्बा अदाकारी में कोई फ़र्क ना आया। 2006 में ही उमर शरीफ को इंडिया में परफॉर्म करने का मौका मिला। ये एक ऐसा मौका था जब उनके नाम के साथ पाकिस्तान का नाम जुड़ा था। उन्होंने हैदराबाद दक्कन में पहला प्रोग्राम किया। इस शो में उन्होंने कई बेहतरीन आइटम्स पेश किए, जिसमें एक तरफ हॉकी मैच की धुआंधार कमेंट्री और इसमें समीउल्लाह कलीमुल्लाह फिर समीउल्लाह का यादगार मज़ाहिया जुमला था, तो दूसरी तरफ अजीज़ मियाँ कव्वाल की यादगार कव्वाली मैं शराबी की हूबहू मज़ाहिया नकल भी थी। एक सास भी कभी बहू थी। एक सास ने देखा कि उसकी बहू के कमरे से एक आदमी निकला, दीवार फैलांगी और भाग गया। सास ने देखा, कुछ नहीं बोली, क्योंकि सास भी कभी बहू थी। भारत में ही उमर शरीफ वो पहले पाकिस्तानी थे जिन्होंने हिंदुस्तान की सरजमीन पर एक हिंदुस्तानी फिल्म की हिदायत दी, जिसका नाम था तुम मेरे हो। इस फिल्म में हिंदी फिल्मों के कई मशहूर अदाकार जैसे कि राजेश खन्ना, आरती छाबड़िया, अशमित पटेल, रज़ाक खान, जसपाल भट्टी ने भी काम किया। उन्होंने फ़न अदाकारी और स्टेज को अपना जुनून बनाए रखा, जिसके साथ निजी ज़िंदगी के मसाइल ने भी इनको परेशान किए रखा। यही वजह है कि जब वो कई बरसों के बाद 2019 में दोबारा थिएटर की तरफ लौटे और कराची में वाह वाह उमर शरीफ पेश किया, तो इसमें अवाम ने उनकी परफॉर्मेंस की कमी को बहुत महसूस किया। बहैसियत सीनियर स्टेज आर्टिस्ट उन्होंने कई आर्टिस्टों को स्टेज पर मुतारिफ कराया। उनमें से कई अदाकारों ने बैरून मुल्क में भी मज़ाहिया परफॉर्मेंस के ज़रिए मुल्क का और उमर शरीफ का नाम रोशन किया। इन तमाम आर्टिस्टों के साथ उन्होंने हमेशा बेहतरीन केमिस्ट्री का मुजाहरा किया, जिसकी वजह से उनकी जूनियर्स और उमर शरीफ स्टेज की दुनिया के लिए लाजिम व मलजूम समझे जाते रहे। 2006 के दौरान उमर शरीफ ने उमर शरीफ वेलफेयर ट्रस्ट के नाम से एक फलाही इदारा बनाया, जिसका मकसद गरीबों को मुफ्त इलाज मुआवजे के खिदमात फराहम करना था। दिसंबर 2014 में उन्होंने औरंगी टाउन कराची में एक हस्पताल माँ के नाम से तामीर किया। ये हस्पताल उन्होंने फलाही खिदमात में नाम पैदा करने वाली मशहूर ख़वातीन से मुतासिर होकर बनाया। इसके अलावा उमर शरीफ गरीब फनकारों की मावनत में भी पेश रहते थे। उमर शरीफ ने 3 शादियां की। सिर्फ पहली बेगम से उनके 2 बेटे हैं। उन्हीं से एक बेटी भी थी जिनका इंतकाल 2020 में हुआ। 2020 में उनकी बेटी हिरा उमर शरीफ गुर्दे के ट्रांसप्लांट ऑपरेशन में पेचीदगी की वजह से इंतकाल कर गई थी। इस सदमे की वजह से वो अपने सरगर्मियों से दूर दूर रहना शुरू हो गए थे। कॉमेडियन उमर शरीफ अपनी ज़िंदगी के आखिरी बरसों में लिखने पढ़ने में ज़्यादा मशगूल हो गए थे, जिसकी वजह रूहानियत से क़ुर्बत थी। उनकी 5 किताबें शाया हुईं। इन किताबों में पहली किताब फ़बी आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान है, जो रूहानियत के मौजू पर उनकी पहली तसनीफ़ है। उनकी दूसरी किताब उनके ड्रामों का मजमुआ और तीसरी किताब उनके लिखे अफसानों का मजमुआ है। फिर चौथी किताब शेरी मजमुआ कलाम और 5वीं किताब मुख्तसर कहानियों का मजमुआ है। उन्होंने फलाही कामों के लिए भी खुद को वक्फ कर रखा था। आखिरी वक्तों में उनकी सेहत ख़राब होना शुरू हो गई और उनको इलाज के लिए बैरून मुल्क ले जाने की ज़रूरत पड़ गई। उमर शरीफ को पाकिस्तान से इलाज की गर्ज से 28 सितंबर को एयर एम्बुलेंस के ज़रिए अमेरिका रवाना किया गया था। ताहम तवील सफ़र और थकावट के बाइस उन्हें जर्मनी के अस्पताल में दाखिल कराया गया। जर्मनी में उन्हें नमूनिया हो जाने की वजह से क़याम बढ़ गया और हालत भी बिगड़ गई, और 2 अक्टूबर 2021 को उनके अहले खाना ने उमर शरीफ के इंतकाल की तस्दीक की।
صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ جنوبی ایشیا اور جہاں جہاں اردو بولی اور سمجھی جاتی ہے وہاں وہاں عمر شریف کے مداح موجود ہیں۔ اپنی تمام پیشہ ورانہ زندگی کے دوران انہوں نے عوام کی اصلاح کا دامن کبھی ہاتھ سے نہ جانے دیا۔ فن اداکاری کی دنیا عمر شریف پر ہمیشہ فخر کرتی رہے گی۔ رہتی دنیا تک عمر شریف کا نام پاکستان اور فن اداکاری کے لیے فخر کا باعث رہے گا۔ آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے عمر شریف صاحب کی زندگی گزری، کیا جملے، کیا ٹائمنگ، کیا خوبصورت انداز، ایک منفرد انداز رہا عمر شریف صاحب کا۔ اور اگر ہم بات کریں پاکستان کے دو بڑے کمیڈینز عمر شریف صاحب اور معین اختر کی، تو دونوں کا انداز بالکل جدا تھا، دونوں اپنی ہی اپنی جگہوں پہ ایک منفرد مقام رکھتے تھے۔ پہلے ہمیں معین اختر صاحب چھوڑ کے چلے گئے اور اب آج عمر شریف صاحب کو سپرد خاک کر دیا گیا، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک انہیں جواہر رحمت میں جگہ عطا کرے اور ان کے درجات بلند کرے۔ اور ساتھ ساتھ یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے کہ جو عمر شریف صاحب کے ساتھی ہیں وہ عمر شریف صاحب کو کتنے خاص ناموں میں یاد رکھتے ہیں۔ بہت ہی آج تمام جو مناظر تھے وہ کہنا بڑا مشکل ہے، کیونکہ ہر آنکھ اشک بار تھی، ہر کوئی افسردہ تھا، کیونکہ جتنی مسکراہٹیں، جتنے کہہ کے عمر شریف صاحب نے اپنی زندگی میں بکھیرے، شاید ہی کسی نے اتنا کچھ کیا ہو اور اتنا لوگوں کو مسکراہٹیں دی ہوں، اتنی خوشیاں دی ہوں، لیکن عمر شریف صاحب کو یہ مقام حاصل تھا۔ لیکن عمر شریف صاحب کے جو دوست ہیں، جو ان سے سیکھتے رہے، ان کے ساتھ کام کرتے رہے، جونیئرز جو تھے، ان کا بھی عمر شریف صاحب کے حوالے سے کچھ کہنا تھا، ان کو وہ آپ کو سناتے ہیں، وہ ذرا سنیے گا۔ مجھے بڑا افسوس ہے، بڑا دکھ ہے، یقین نہیں آ رہا، بہت تکلیف کی بات ہے، بہت تکلیف کی بات ہے، برداشت نہیں ہو رہی، میں بول نہیں سکتی، کچھ بھی نہیں بول سکتی، بس بہت اچھا وقت عمر کے ساتھ گزرا، بہت اچھا وقت گزرا، ہم عمر کو نہیں بھول سکتے، اس کا علاج بہت لیٹ ہو گیا، بہت علاج لیٹ ہو گیا، عمر کو کہاں ڈھونڈیں گے ہم، کہاں ڈھونڈیں گے عمر کو، عمر بس آپ لوگوں سے دعا ہے، آپ لوگوں سے دعا کہ عمر کے لیے بہت دعا کریں، ہم نہیں بھول سکتے عمر کو، نہیں بھول سکتے۔ ایسا لگا کہ کسی نے پاؤں کے نیچے سے زمین کھینچ لی۔ عمر بھائی میرے بڑے بھائی کا درجہ رکھتے تھے، والد کی جگہ تھے، ڈانٹنا، سمجھانا، پیار کرنا سب ان کو آتا تھا۔ ہم نے جتنا بھی کام کیا ہے وہ دو شخصیت کے ساتھ رہ کے سیکھا اور کیا، ایک ہے معین اختر صاحب اور دوسرے عمر شریف صاحب۔ عمر شریف بھائی کا زیادہ رہا ساتھ، معین بھائی کے ساتھ کیا کام بہت کیا، لیکن عمر بھائی کے ساتھ تو ریگولر 30 سال تک کام کرتے رہے ماشاءاللہ سے۔ آج ایک باب ختم ہو گیا کامیڈی کا۔ عمر بھائی کے لیے ایک لائن میں کہوں گا کہ ہم لکھا ہوا بولتے ہیں، لیکن عمر شریف صاحب جو بولتے تھے لوگ لکھ لیتے تھے۔ تو یہ بڑا دکھ کی خبر تھی، یقین جانیے کہ ابھی ہم امان اللہ صاحب کے دکھ سے باہر نکلے نہیں تھے کہ دوسرا دکھ ہمیں ملا آج عمر بھائی کی شکل میں۔ تو میں تمام لوگوں سے اپیل کروں گا کہ جب بھی دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھاؤ تو عمر بھائی کی مغفرت کی دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم، میں ہوں پرویز صدیقی۔ آج میں بہت زیادہ افسردہ ہوں اور بہت زیادہ غمزدہ ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج کامیڈی کا ایک پورا باب وہ ختم ہو گیا اور کراچی تھیٹر کی کمر ٹوٹ گئی، کامیڈی کی کمر ٹوٹ گئی۔ عمر شریف صاحب جو نہ صرف ایک شفیق استاد، ایک شفیق باپ، ایک شفیق شوہر، بلکہ اپنے اندر ایک پیار کا پورا منبع ہم میں نہیں رہے۔ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، بے شک سب نے موت کا مزہ چکھنا ہے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے جب جاتے ہیں تو اپنے پیچھے بہت ساری یادیں چھوڑ جاتے ہیں۔ انہوں نے جتنا کام کیا، ہم نے ان کے ساتھ جتنا کام کیا، ان کے کام کی وجہ سے آج ہمارا نام ہے۔ وہ ایک ایسے پارسا تھے جو کسی کو چھوتے تھے تو سونا بن جاتی تھی۔ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے جواہر رحمت میں جگہ دے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے اور ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے، ہمیں صبر جمیل عطا فرمائے۔
یہ ملک کے لیے ایک بہت بڑا نقصان ہے. ان جیسا آرٹسٹ صدیوں میں پیدا ہوتا ہے اور وہ اپنے کام میں یکتا پختہ اور ایک ہی تھے. جہاں جہاں اردو بولی سمجھی سنی جاتی ہے آج سارے لوگ سوگوار ہیں اور ان کے غم میں ہیں. تو میں ان سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اپنی دعاؤں میں ان کو ضرور یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے اور جو ان کی خواہش تھی جتنے وہ سماجی اور بہت ہی زیادہ مدد کرنے والے انسان تھے، وہ ماں ہاسپٹل بنانا چاہتے تھے، اللہ تعالیٰ اس کو پائے تکمیل تک پہنچائے اور اس میں جو خدمت ہو لوگوں کی اس کے عوض اللہ تعالیٰ عمر بھائی کو جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. بہت بڑا نقصان ہے، اس کو صدیاں ہی پر کر سکتی ہیں. تو ایک دفعہ پھر تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ان کے حق میں دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے اور پجندن پاک کے صدقے میں ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا للہ و انا الیہ راجعون. عمر شریف بھائی کے انتقال کے بعد آج جو صدمے والی کیفیت ہے، میں سمجھتا ہوں کہ صرف میں ہی صدمے میں نہیں بلکہ پورا پاکستان، بلکہ پوری اردو بولنے سننے اور سمجھنے والی دنیا آج صدمے کی کیفیت میں ہے کہ ہنسانے والا رلا کے چلا گیا. 30-35 سال ان کے ساتھ کام کیا. وہ مجھے خود اپنی گاڑی میں لے کر پہلی دفعہ ریہرسل میں گئے اور پھر میں آج جس مقام پہ ہوں سب، اور میری طرح بے شمار فنکار جنہوں نے بلا واسطہ یا بالواسطہ ان کو فالو کیا، آج وہ سپر ہٹ ہیں. کپل شرما دیکھ لیں اور بے شمار فنکار دیکھ لیں. تو آج بڑی صدمے والی کیفیت ہے اور آخری دنوں میں جس قسم کی صورتحال کا ان کو سامنا کرنا پڑا، اور میں حکومت سندھ کی بھی اور حکومت پاکستان کی قومی وفاقی حکومت ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. لیکن آخری دنوں میں اگر ان کا خیال کر لیتے کہ یہ ایئر ایمبولینس وقت پہ کیوں نہیں آ رہی اور وقت پہ کیوں نہیں لے کے جا رہی، تو شاید، کیونکہ کل بھی میری دعا یہ تھی کہ اللہ کسی طرح امریکہ پہنچا دے، وہاں پہنچ کے جب ہاسپٹل جائیں گے تو انشاءاللہ بہتر بھی ہو جائیں گے، لیکن وہ جابر نہ ہو سکے. اللہ ان کی مغفرت کرے. بس میں تو ایک شعر ہی کہوں گا، جو چل نہ سکتا تھا بے سہارے، وہ شور محشر اٹھا کے اٹھا. ستم ظریفی تو دیکھیں ہنسانے والا رلا کے اٹھا. دعاؤں کی درخواست ہے ان کی بخشش کے لیے، اور ہماری اور ان کے جو دیگر ساتھی تھے، خاص طور پر سید فرقان حیدر صاحب، ان کی صحت کے لیے بھی دعا کرتے رہیے. السلام علیکم، میرا نام ہے ولی شیخ. آج میں بڑے افسوس کے ساتھ ایک بات کہہ رہا ہوں کہ ہمارے جو ملک کا سرمایہ عمر شریف بھائی اس دنیا میں نہیں رہے. ہمارے ملک کا بہت بڑا لاس ہے. سب سے زیادہ ان کے بچوں کے لیے، بھابھیوں کے لیے لاس ہے. میں سمجھتا ہوں کہ عمر شریف صاحب کے جانے سے، عمر شریف بھائی کے جانے سے ہمارے انڈسٹری کو، تھیٹر کو جو نقصان پہنچا ہے وہ شاید کبھی یہ خلا پورا نہ ہو. تو میری تمام دوستوں سے اور تمام پاکستانیوں سے، اور جہاں جہاں عمر بھائی کو لوگ جانتے ہیں پوری دنیا میں اور جو یہ دیکھ رہے ہیں، ان سب سے یہ گزارش ہے کہ عمر بھائی کے لیے مغفرت کی دعا کریں. اللہ پاک عمر بھائی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. عمر بھائی جیسا نہ آرٹسٹ پیدا ہوا تھا، نہ ہوگا، نہ آئے گا. تو اللہ پاک ہم سب کو صبر دے، سب سے زیادہ ان کے بچوں کو اور ان کی وائف کو صبر دے. آمین ثم آمین. بس میری آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ عمر بھائی کے لیے دعا کیجئے کہ اللہ پاک انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے.
السلام علیکم، میں ہوں ذاکر مستانہ، اور عمر شریف بھائی کے حوالے سے، استاد کے حوالے سے پوری دنیا کو یہ غم، یہ صدمہ جو ہوا ہے، کیونکہ عمر شریف صاحب وہ کسی ایک قوم یا ایک طبقے کے نہیں تھے، پوری دنیا ان سے پیار کرتی تھی، ان کے فن سے، ان کی خدمات کسی بھی تعریف کی محتاج نہیں ہے۔ انہوں نے ساری زندگی لوگوں کو محبت، پیار بانٹا، خوش رکھا لوگوں کو۔ اور پھر ہمارا جب تعلق ہے ہم آرٹسٹوں کا، تو ہمارے لیے ایک بڑی یہ فخر کی بات ہے کہ ہم عمر شریف بھائی کے نام سے پہچانے جاتے ہیں، پہلے ان کا نام آتا ہے کہ آپ عمر شریف بھائی کے ساتھ ہوتے ہیں، آپ ان کے ساتھ کام کرتے ہیں۔ تو یہ ہمارے لیے بڑی محبت اور پیار کی بات تھی۔ عمر شریف بھائی کے حوالے سے کچھ ایسے الفاظ نہیں ہیں کہ بس جب یہ خبر سنی پوری دنیا نے اور ہم نے بھی، کچھ یقین سا نہیں آ رہا تھا، کیونکہ جب باہر گئے تھے تو ایک امید ہو گئی تھی کہ انشاءاللہ صحتیابی ہوگی عمر بھائی کے حوالے سے، لیکن اللہ کی رضا، اللہ کو جو منظور۔ اب پوری قوم کو ساری زندگی ہنسایا، انہوں نے خوش رکھا، اور مجھے امید ہے کہ آپ تمام لوگ اب انہیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے کہ اللہ پاک ان کے درجات بلند کرے، اللہ پاک ان کے گھر والوں کو صبر دے، اور اللہ پاک انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں شکیل شاہ، اور میں اس وقت موجود ہوں ہمارے استاد محترم جناب عمر شریف بھائی کے گھر پہ۔ جیسے کہ آپ کو سب کو پتہ ہے کہ وہ آج ہم میں نہیں ہیں، لیکن ان کا پیار، ان کی محبت، ان کی باتیں، ان کا سکھایا ہوا سبق ہمیں ہمیشہ یاد رہے گا۔ ہمیشہ پیار محبت کی باتیں کرتے تھے، اور سینئر سے محبت سے ملنا، جونیئر سے بہت محبت سے پیش آنا، اور میرے لیے تو خاص طور پہ انہوں نے نام لے کے کہا تھا کہ میں اس کو ایکٹر بناؤں گا۔ اور ان کے ساتھ نہ صرف میں نے اور ذاکر مستانہ نے، ہم نے پاکستان میں بلکہ پاکستان سے باہر بھی پرفارم کیا۔ اب ان کی باتیں ہمیں یاد آتی رہیں گی۔ آپ سب سے دعا ہے کہ ان کی مغفرت کے لیے دعا ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو آپ نے سنا کہ کس طریقے سے عمر شریف صاحب کے بارے میں بات ہوتی ہے، اور جب بھی یقین طور پر عمر شریف صاحب کا ذکر آئے گا، اور ہم کوشش کریں گے کہ جب موقع ملے ہم پاکستان کے دیگر لیجنڈز کو بھی خراج تحسین پیش کریں، کیونکہ پاکستان کا یہ وہ اثاثہ ہے جو کہ نہ صرف پاکستان بلکہ تمام اردو بولنے سننے والوں کے لیے، جہاں بھی اردو سمجھی جاتی ہے، جس بھی کیپیسٹی میں سمجھی جاتی ہے، وہ تمام تر لوگوں کا یہ اثاثہ رہا۔ اور زندگیوں کو جہاں پہ اتنی ٹینشنز ہیں، اتنی مشکلات ہیں، اتنی مایوسی ہے، وہاں پہ عمر شریف صاحب کا جو کردار رہا وہ بہت ہی قابل تعریف رہا۔ اور یقین طور پہ جس طریقے سے عمر شریف صاحب نے اپنی زندگی میں خدمات انجام دی، اور جو کام وہ کر چکے ہیں، جو کام وہ ہمارے درمیان چھوڑ چکے ہیں، اور اکثر مواقع پہ ایسے ایسے جملے، ایسی ایسی باتیں وہ کر گئے ہیں جو کہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ کبھی بھی اپنی قدر کھو سکیں گے۔ ان کی ریلیونس ہماری زندگیوں میں ہمیشہ سے رہی ہے، اور آگے بھی مجھے لگتا ہے کہ اس کی ریلیونس میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں آئے گی۔ اب دنیا میں نیا عمر شریف تو نہیں آ سکتا، لیکن جو عمر شریف صاحب نے کام کر دیا، وہ پاکستان میں جو لوگ آ رہے ہیں، جو ٹیلنٹ آ رہا ہے، اس کے لیے ایک بڑی ایک سپورٹ ہے، مشعلہ راہ ہے کہ لوگ اس کو دیکھیں، فالو کریں۔ جو ٹائمنگ کی بات ہوتی ہے، جو انداز کی بات ہوتی ہے، جو اداکاری کا ایک فن ہے، جو لکھنے لکھانے کا، بولنے کا جو فن ہے، وہ عمر شریف صاحب کی ویڈیوز سے، ان کے جو اسٹیج ڈراماز ہیں، ان کی فلمز ہیں، ان کے ٹیلی ویژن ڈراماز ہیں، جو کچھ انہوں نے کنٹریبیوٹ کیا، اور جو ان کے بارے میں قصے کہانیاں جو نجی محفل میں جو بہت سے لوگوں کے سینوں میں آج بھی موجود ہیں، اور یقین طور پہ یہ ہم سب کے لیے ایک بڑا اہم دن ہے۔ عمر شریف صاحب ہماری زندگیوں میں جو کچھ مشکلات بکھیرتے رہے، ہمارا اب یہ فرض ہے کہ ہم عمر شریف صاحب کے لیے بھرپور دعا کریں، اور ہم اپنے چینل کے توسط سے اپنی ڈیلی بیز ود منیر میمن کی جو پوری ہماری ٹیم ہے، وہ تمام ٹیم کی جانب سے عمر شریف صاحب کے اہل خانہ کے ساتھ تعزیت کرتے ہیں، افسوس کرتے ہیں کہ یقین طور پہ بڑا لاس ہے، اور ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں عمر شریف صاحب کو۔ انہوں نے جو کچھ خدمات دی پاکستان کے لیے، وہ
कभी भी फरामोश नहीं की जा सकती। और उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान में जो नया टैलेंट है इस रविश को इख्तियार करे, अपनाते हुए अपने टैलेंट का लोहा मनाए, ताकि हमें पाकिस्तान में जो आज बड़े नाम मौजूद नहीं, बड़ा टैलेंट मौजूद नहीं, हमें वो टैलेंट मिल सके। यहाँ पे एक छोटा सा पलते हैं, वक्फे के बाद कुछ और खबरें जो आपसे शामिल करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी। अभी बात हो रही थी उमर शरीफ साहब के हवाले से, लेकिन अभी हम जरा तस्करा करेंगे पाकिस्तान में बिजनेसेस के हवाले से। हमने कुछ रोज कबल अपने प्रोग्राम्स में बताया कि पाकिस्तान में अक्सर इस बात की जरूरत पेश की जाती है, महसूस की जाती है कि पाकिस्तान में जो B2B पोर्टल्स हैं वो क्यों नहीं है। पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी की बात आती है ऑनलाइन बाइंग सेलिंग की, तो हमारे यहाँ पे इस तरह के पोर्टल्स क्यों मौजूद नहीं है जिस तरीके से दुनिया भर में इस तरह के पोर्टल्स पाए जाते हैं। अलीबाबा की बात कर लें या दीगर अमेज़न जैसे दीगर पोर्टल्स की बात कर लें, तो आज ये दुनिया की बड़ी से बड़ी इकोनॉमी से ज्यादा इनके एसेट्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं और ये बहुत तेजी से ग्रो भी कर रहे हैं। आज दुनिया भर में जो सप्लाई एंड डिमांड का जो एक बैलेंस बरकरार रखने में इन पोर्टल्स का बड़ा कलीदी किरदार है। और अगर आज आपको छोटी से छोटी चीज अगर मंगवानी हो या कोई बड़ी से बड़ी चीज आप देखना चाहते हो, ऑर्डर करना चाहते हो, तो आप इन पोर्टल्स की तरफ मुतवज्जो हो सकते हैं, इन पोर्टल्स का रुख कर सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान में आज से कबल ये सूरत हाल जो थी कि पाकिस्तान का अपना कोई पोर्टल मौजूद नहीं था, लेकिन अब जो सूरत हाल है वो तब्दील होने जा रही है। इसका हमने पहले भी प्रोग्राम में जिक्र किया था। पाकिस्तान में पाक बिस्कॉम के हवाले से एक B2B पोर्टल मुतारिफ किया जा रहा है जो कि FPCCI के एम्बिट के अंडर होगा, और साथ में इसमें क्या कुछ होगा इसके ऊपर बात करेंगे जीशान साहब से, जो कि हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन कर रहे हैं। जीशान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं जीशान साहब? आप ऑडियंस को खुद ही खुशखबरी सुना दें कि ये B2B पोर्टल जिसका सालों से पाकिस्तान की कौम मुंतजर थी वो अब लॉन्च होने जा रहा है, और किस तरीके से लॉन्च होगा, इसमें क्या कुछ होने जा रहा है? थैंक यू मुनीर। मुझे बहुत ही ज्यादा खुशी हो रही है बताते हुए कि हम इंशाअल्लाह ताला कमिंग फ्राइडे 8 अक्टूबर को इस पोर्टल की सॉफ्ट लॉन्चिंग के ऊपर जा रहे हैं और इसके इनविटेशन कार्ड्स वगैरह सब डिस्पैच हो चुके हैं और पूरे पाकिस्तान के चैम्बर्स को, एसोसिएशंस को हम इनवाइट कर चुके हैं और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि पाकिस्तान का पहला B2B डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च हो जाएगा ठीक 4 बजे। ठीक 4 बजे। अच्छा जिशान साहब, जरा इस पोर्टल की अफादियत बता दें, क्योंकि लोग बहुत ज्यादा क्यूरियस हैं, जानना चाहते हैं कि इस पोर्टल पे कौन कौन से लोग आ सकते हैं, इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं इससे। अच्छा जी, ये बिल्कुल वैसे ही पोर्टल है जिस दुनिया के अंदर डिजिटल पोर्टल्स मौजूद है, मगर इसमें कुछ यूनिक चीजें हमने डाली हैं। जैसे इसके अंदर कॉन्फ्रेंस कॉलिंग का सिस्टम डाला है, RFP जनरेशन का सिस्टम डाला है, RFP मींस रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल। इसकी इस पोर्टल की डिजिटल मार्केटिंग होगी पूरी दुनिया में, ताकि जो इंटरनेशनल बायर्स हैं और उनको पता नहीं है मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स के बारे में, वो पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स लेने जाते हैं। अभी आपको पता है कोविड की वजह से बहुत दुनिया जो है ना पाकिस्तान की तरफ मुतवज्जा हुई है। बहुत ज्यादा आपकी एक्सपोर्ट आप देखेंगे बहुत ही ड्रास्टिक चेंजिंग आई है एक्सपोर्ट के अंदर, बहुत अपसाइड पे गई है। तो बिल्कुल इसी तरह से RFP इंटरनेशनल जनरेट होगी और पाकिस्तान के अंदर आप देखेंगे कि बहुत तेजी से रेमिटेंसेस आनी शुरू होगी। अच्छा जिशान साहब, एक तो ये पहलू है कि रेमिटेंसेस आएंगी, बिजनेस को ग्रोथ मिलेगी। अभी एक बहुत बड़ी बहस छिड़ी हुई है कि दुनिया भर में जब से कोविड आया तब से सप्लाई एंड डिमांड का जो एक मसला रहा ये बहुत बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। बल्कि अभी चाइना की अगर हम बात करें तो वहां पे एक बहुत बड़ा एनर्जी शॉर्टेज सामने आ रहा है, क्योंकि वहां पे बहुत ज्यादा प्रोडक्शन की जा रही है, दुनिया भर की जो डिमांड है उसको मीट करने की कोशिश की जा रही है। क्या हमें इस तरह के पोर्टल से बेहतर एल्गोरिथम्स मिलेंगे, बेहतर इंफॉर्मेशन मिलेगी कि हमें कौन सी चीज प्रोड्यूस करनी है, किसकी डिमांड कहां पे ज्यादा है? बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि अभी तक जो आपको स्टैट्स मिलते थे वो सारे के सारे आपको मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की तरफ से मिलते थे या एक्सपोर्ट प्रमोशन बैरो जो है उसके थ्रू मिलते थे कि कौन सी चीजें किस जगह पे ज्यादा एक्सपोर्ट हो रही हैं। लेकिन इस पोर्टल के थ्रू ना सिर्फ आपको डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे, मंथली बेसिस पे स्टैट्स मिल सकेंगे कि किस जगह पे कौन सी सप्लाई किस डिमांड के ऊपर किस क्वांटिटी में किस तरह से जा रही है, तो वो सारे स्टैट्स हमारे पास अवेलेबल होंगे। प्लस ये कि
जो अभी आप बात कर रहे थे चाइना की, और चाइना के ऊपर प्रेशर आया हुआ है, तो चाइना पे प्रेशर जो अभी बहुत ज्यादा आया हुआ है, ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक्स का आया हुआ है, क्योंकि बाकी कंट्रीज बंद है, तो चाइना के अंदर इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर बहुत प्रेशर आया हुआ है। ऐसे ही पाकिस्तान को अगर देखें तो पाकिस्तान में सबसे ज्यादा जो अभी प्रेशर है, पाकिस्तान में जो ऑर्डर्स मिले हुए हैं वो तकरीबन नेक्स्ट 7 years तक के पाकिस्तानी टेक्सटाइल मिल्स के पास ऑर्डर मौजूद हैं। लेकिन हम टेक्सटाइल के अलावा भी हमारे पास बहुत सारी प्रोडक्ट्स ऐसी हैं, कुछ नेचुरल प्रोडक्ट्स ऐसी हैं जिसमें राइस है, कोल है, तो वो चीजें ऐसी हैं इतनी कि जिनकी इंटरनेशनली बहुत ठीक ठाक डिमांड है, लेकिन इंटरनेशनल बायर जानते ही नहीं उन प्रोडक्ट्स को। तो इंशाल्लाह इस पोर्टल के जरिए इंटरनेशनल बायर जानेगा कि पाकिस्तान के पास ये चीजें भी मौजूद हैं। अच्छा ज़िशान साहब, जिस तरीके से आपने जिक्र किया टेक्सटाइल इंडस्ट्री का, तो ऐसी कौन सी मजीद इंडस्ट्रीज हैं जो आपको लगता है कि इससे ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट हासिल कर सकेंगे? क्योंकि अगर हम पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स की बात करें तो फिशरीज की एक इंडस्ट्री कैसी है जिस पर हम बात करें तो बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट्स है पाकिस्तान में, टेक्सटाइल की एक बहुत बड़ी एक्सपोर्ट है, दीगर काफी सारे मामला में हम देखते हैं पाकिस्तान की फूड आइटम की बहुत बड़ी एक्सपोर्ट है। तो क्या इसका होराइजन तमाम तर इंडस्ट्रीज को कैप्चर करेगा? जी बिल्कुल, इंशाअल्लाह ताला। जैसे मैं भी आपसे कह रहा था कि टेक्सटाइल के अलावा भी हमारे पास बहुत सारी चीजें हैं, जैसे हमारे पास पाकिस्तानी राइस है, मैं बाहर 3-4 कंट्रीज के मैं काफी टाइम रह चुका हूँ, पाकिस्तानी चावल ही इंडियन चावल के नाम पे बिक रहा होता है। जो इंडियन बायर्स हैं वो इंटरनेशनली पाकिस्तानी राइस लेते हैं और फिर वो इंडियन बासमती करके बेच रहे होते हैं। तो अब जो इंटरनेशनल बायर है उसको पता होगा कि ये जो राइस है कहाँ से आ रहा है और कितनी अच्छी क्वालिटी का है। ऐसे ही आपने देखा होगा कि जो वो पिंक सॉल्ट है, डिमांड देखें कि किस तरह से ऊपर जा रही है। पाकिस्तानी आम है, फिशरीज की आप बात करें, मैं तो बात करूंगा कोल की। कोल की डिमांड इनफैक्ट बहुत ज्यादा है। अभी कोल की जो प्रोजेक्शंस है, अभी हम बात ही कर रहे थे कि कोल की प्रोजेक्शंस तो बहुत ज्यादा बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। जी। तो इंटरनेशनल बायर को कम से कम पता तो चलेगा ना कि पाकिस्तान के पास क्या क्या मौजूद है। अच्छा ज़िशान साहब, एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो मुझे समझ आ रही है इस पोर्टल से कि हमारे यहाँ जो प्राइस डिस्कवरी का मामला होता है वो एक बड़ा पेचीदा रहता है कि हमें सही पता ही नहीं होता कि किस चीज की क्या प्राइस हम ऑफर कर सकते हैं या कौन सी प्राइस पे कौन सी चीज मिल सकती है। इस पोर्टल से ये प्राइस डिस्कवरी का मामला भी काफी हल हो जाएगा। सर हमारी तो पूरी कोशिश है कि हम इसको मॉनिटर भी करते रहें, क्योंकि SPCCI इसकी इस पोर्टल के समझने के एक तरह से सुपरवाइजर के तौर पे काम कर रही है, तो हम चाहेंगे कि ये तमाम चीजें भी इसके साथ साथ मॉनिटर होती रहें। और ज़िशान साहब, एक और बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल आ रहा है कि ये जो पोर्टल है ये क्या पहले लोकल सतह पर इंट्रोड्यूस होगा, फिर इसको बाहर मुल्कों तक ले जाया जाएगा, या पहले दिन से इंटरनेशनल बायर्स के लिए भी इस पर दरवाजे खुले होंगे? नहीं, ये पहले दिन से ही इंटरनेशनल बायर्स के लिए भी होगा, पहले दिन से ही। इसके लिए हम कांटेक्ट कर रहे हैं थ्रू SPCCI पाकिस्तान की तमाम एम्बेसीज को कि वो अपने वहाँ पर लोकली इसको प्रमोट करना शुरू करें, और इंटरनेशनली हम इसकी डिजिटल मार्केटिंग तो कर ही रहे हैं। और इसमें कितने एसोसिएशंस का आपको अभी तक सपोर्ट आ चुका है, ये भी बता दें, क्योंकि पाकिस्तान में तो मुख्तलिफ चीजों के लिए एसोसिएशंस हैं, फिर उनकी मजीद सब एसोसिएशंस बॉडीज बनी हुई हैं, तो किस हद तक अभी तक इसका सपोर्ट आ चुका है, फीडबैक क्या आ रहा है अभी तक? हमारे पास अभी तक, क्योंकि अभी इसकी सॉफ्ट लॉन्चिंग के लिए अभी इन्विटेशन गए हैं, तो तकरीबन 4 चैम्बर्स ने बहुत ही ज्यादा हमें अप्रिशिएट किया है, और तकरीबन 17 एसोसिएशन जो हैं वो इंशाल्लाह सॉफ्ट लॉन्चिंग में मौजूद होगा। अच्छा ज़िशान साहब, एक और सवाल ये भी है कि बहुत से लोग जो चैम्बर्स में रजिस्टर्ड नहीं है या चैम्बर्स से वाबस्ता मेंबर्स नहीं है, क्या वो लोग भी इस पोर्टल पे आ सकेंगे? जी बिल्कुल आ सकेंगे, अगर उनका बिजनेस जो है वो एक्सपोर्ट में ऑलरेडी इन्वॉल्व है या इन्वॉल्व होना चाहते हैं, उनके पास जो है वैलिड SCCP का सर्टिफिकेट है और उनके पास NTN नंबर है, तो वो उस पर रजिस्टर हो सके। वेरी गुड ज़िशान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। और जिस तरीके से पाकबिज़कॉम के हवाले से हम जिक्र कर रहे हैं, पहले भी हमने प्रोग्राम से बात की है कि पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की B2B इंडस्ट्री के लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है। मौजूदा सूरत हाल में अगर देखें तो पाकिस्तान में जो B2B पोर्टल है उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है, और बहुत से लोग इस बात का शिकवा करते नजर आते हैं, गिला करते हैं कि पाकिस्तान में क्यों इस तरह की सहूलियात नहीं दी जाती। हमने गुज़श्ता प्रोग्राम में बताया कि पाकिस्तान में इस वक्त मौजूदा सिनेरियो
ویلیو میں جو ایک کنسرن رہتا ہے یوزر کا کہ پاکستان میں ڈیٹا ٹرانسپیرنسی کے ایشو رہتے ہیں. ابھی اگر آپ نے سنا ہو کہ فیس بک کے حوالے سے کچھ معاملات چل رہے ہیں جس کے اوپر ابھی بہت سنگین ایلیگیشنز آ رہے ہیں, اور فیس بک کا اپنا ہی ایک ورکر, اپنا ہی سٹاف وہ اس ساری باتیں کر رہا ہے. تو یہ جو صورتحال ہے یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ ایسے وقت میں ہم پاکستان میں کوئی اپنا B2B پورٹل متعارف کرائیں جس کا تمام تر ڈیٹا پاکستان میں پاکستانیوں کے ہاتھوں میں محفوظ رہے, اور اس ڈیٹا کی جو یوٹیلائزیشن ہے فار اے گڈ پاکستان کی جائے, نہ کہ اس کے ڈیٹا کا جو یوٹیلائز ہے وہ پاکستان کے اگینسٹ کیا جائے. اور اس طریقے سے جب پورٹلز بنائے جاتے ہیں, اس طریقے سے جب FVCCI جیسے معتبر ادارے ان کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں, تو یقینی طور پہ اس طرح کی پورٹلز کی افادیت, اس طرح کی پورٹلز کے جو ٹرانسپیرنسی اور دیگر کانفیڈنس بلڈنگ میجرز میں بڑی مدد ملتی ہے. اور انٹرنیشنلی جب کوئی بھی بائر, کوئی بھی سیلر جب اس طرح کے پورٹلز پہ آتا ہے, یا پاکستانی جب کسی بائر سیلر سے انٹریکٹ کرتے ہیں لوکل سطح پہ, تو بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو موجودہ صورتحال ہے اس میں یہ پورٹل بہت زیادہ فائدہ مند ہو سکتا ہے. موجودہ صورتحال میں جس طریقے سے بات کی ذیشان صاحب نے کہ اس پورٹل کا سافٹ لانچ ہو رہا ہے 8 تاریخ کو جمعے کے روز, اور سافٹ لانچ کے بعد اس پورٹل کے اوپر جو کام کی جو رفتار ہے وہ بہت زیادہ تیز ہونے جا رہی ہے. پاکستان کے دیگر بڑے تمام چیمبرز اس میں یقینی طور پہ حصہ ڈالیں گے, بزنس باڈیز, ایسوسیشنز اپنا اپنا حصہ ڈالیں گی, اور پاکستان میں جو عوام ہے اس اگر پورٹل کو متعارف کرا دیا جاتا ہے تو SME سیکٹر کے لیے یہ پورٹل بہت بڑا بریک تھرو ہوگا. کیونکہ آج پاکستان میں SME سیکٹر کی ریگولرائزیشن کی بات کی جائے تو SME سیکٹر اتنا زیادہ فعال نہیں, جبکہ ہم یہ بات جانتے ہیں کہ دنیا کی کوئی بھی معیشت ہو اس میں جو سب سے بڑا کردار ہوتا ہے اس کی معیشت کا, اگر اس کی معیشت کی بیک بون کہیں تو وہ SME انڈسٹری ہوتی ہے. اور SME انڈسٹری اگر پروان چڑھے گی, SME انڈسٹری کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا, کاٹیج انڈسٹری کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا, تو یہ پاکستان میں نہ صرف انٹرپرینورشپ کو بلکہ پاکستان میں جاب کریشن, ویلتھ کریشن کو بھی ایک بھرپور موقع ملے گا. اور موجودہ صورتحال میں یہ بڑا ایک اہم اقدام اٹھایا جا رہا ہے FVCCI کی جانب سے, اور ہم اپنے پلیٹ فارم سے, وینس ٹیلی ویژن کے پلیٹ فارم سے پہلے بھی بتا چکے ہیں پروگرام کی توسط سے کہ ہم بھرپور کوشش کریں گے کہ پاکستان میں معاشی لحاظ سے جو بھی بہتری لانے کے کام کیے جا رہے ہیں اس میں زیادہ سے زیادہ تیزی دیکھیں, اور جو صورتحال ہے وہ اگر بدلتی ہے اور آگے کی طرف بڑھتی ہے تو ہم اس کو بھرپور مانیٹر بھی کریں گے. امید کرتے ہیں آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنے ہوسٹ مل کو اجازت دیجیے. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.